मसीह यीशु के अजीम व जलील नाम में आपकी सलामती हो। जैसे मैंने आपसे वादा किया था कि 666 पे आपके लिए मैं स्टडी तैयार करूंगा, तो ये इस हिस्से का पहला प्रोग्राम है जो मैं आपके सामने पेश करूंगा। ये स्टडी है, ये सिर्फ तारुफ नहीं है, इसलिए ये थोड़ी लंबी होगी। इसलिए आज जो आपके सामने पेश किया जाएगा ये इसका पहला हिस्सा है। इसलिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि इसकी वीडियोस आपको मिलती रहें और आप इससे 666 के बारे में दुरुस्त तौर पर सीख सकें। अगर आपका सवाल है तो वो भी आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, कमेंट्स में भी भेज सकते हैं। हम आपके हर सवाल का जवाब देने की कोशिश करेंगे। शुक्रिया। मसीह यीशु के अजीम व जलील नाम में आपकी सलामती हो। आए हम खुदावंद के कलाम में से ये सीखने की कोशिश करेंगे आज 666 क्या है। मेरे साथ निकालिए मुकाशफा उसका 13वां बाब, और इसमें से 16वीं, 17वीं और 18वीं आयत की तलावत मैं आपके सामने करूँगा। खुदावंद के कलाम में यहाँ लिखा है, और उसने सब छोटे बड़े दौलतमंदों और गरीबों, आज़ादों और ग़ुलामों के दाने हाथ पर उनके माथे पर एक एक छाप करा दी, ताकि उसके सिवा जिस पर निशान यानी उस हैवान का नाम या उसके नाम का अदद हो और कोई ख़रीदो फ़रोख्त ना कर सके। हिकमत का ये मौका है, जो समझ रखता है वो उस हैवान का अदद गिन ले, क्योंकि वो आदमी का अदद है और उसका अदद 666 है। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। किताब मुक़द्दस में जब हम इस हवाले को पढ़ते हैं तो यहाँ जो सबसे अहम चीज़ दी गई है वो ये है कि उसने उनके दाने हाथ या उनके माथे पर एक एक छाप करा दी। मैं जब इस हवाले को पढ़ता हूँ तो किताब मुक़द्दस में तकरीबन 8 मरतबा इस हवाले की गूंज हमें मिलती है, और बार बार आपको ये मुकाशफा की किताब में ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता हुआ दिखाई देता है। इसे किताब मुक़द्दस में निशान भी कहा गया है। जब आप मुकाशफा उसका 14वां बाब और उसकी 9वीं आयत पढ़ेंगे, जब आप मुकाशफा 16वां बाब और उसकी दूसरी आयत पढ़ेंगे तो वहाँ इसे हैवान की छाप कहा गया। और एक जगह पे मुकाशफा 14वें बाब की 11वीं आयत में इसका तर्जुमा उस नाम का निशान है। आमतौर पर यह समझा जाता है कि ये निशान दरअसल हैवान और उसके नाम को जाहिर करता है, लेकिन ये निशान या उसकी छाप जो है ये हैवान को जाहिर करने का वसीला है, ये उसकी शख्सियत को जाहिर करने का तरीक़ेकार है। और ये जो नंबर है, ये निशान जो है जो कि 666 है, ये हैवान की छाप के बारे में है। मैंने जब पिछले दिनों में कुछ वक्त गुजारा ताकि मैं देख सकूं कि आज के दौर में जब बहुत ज़्यादा लोग हैं जो कि 666 के बारे में अपनी वीडियोस बना रहे हैं, तो मैंने कोशिश की कि मैं सुनूं कि लोग इसके बारे में क्या क्या कह रहे हैं। लेकिन जब मैंने सुनना शुरू किया तो मैं हैरान रह गया कि इसकी कितनी ज़्यादा कन्फ्यूजन लोगों के जहनों में है। इस 666 की तशरीह हर बंदा अपने अपने तरीके से करना चाह रहा है, और मैं देख रहा था कि इस आयत में सबसे ज़्यादा ज़ोर जिस चीज़ पे दिया जाता है वो ये है, कोई ख़रीदो फ़रोख्त ना कर सकेगा। बस सारे के सारे हमारे जो मुफस्सरीन हैं, मुबल्लिगीन हैं, खुदावंद के कलाम को पेश करने वाले हैं, उनका जोर सिर्फ इस बात पे, हम कारोबार नहीं कर सकेंगे, हम खा नहीं सकेंगे, हम पी नहीं सकेंगे, हम पहन नहीं सकेंगे, हमारा गुजारा कैसे होगा, हम खरीद नहीं सकेंगे। अगर आप इस हवाले को पढ़ेंगे ना तो आपको पता चलेगा कि बात यहाँ सिर्फ खरीदो फरोख्त की नहीं, बात यहाँ है उस निशान को लेने की या ना लेने की। लेकिन हमारा फोकस सिर्फ खाने पीने पर, ख़रीदो फ़रोख्त पर है। इसलिए जब हम इस स्टडी के आखिर पे जाएंगे तो फिर आपको पता चलेगा कि फोकस कुछ और है, इस आयत का मफ़हूम कुछ और है, हम इसे किसी और सिमत में लेके जा रहे हैं। इसलिए किसी पर अगर निशान होगा वो तब भी ख़रीदारी कर सकेगा, किसी पर अगर नाम होगा तब भी वो ख़रीदारी कर सकेगा, किसी पे अगर नंबर होगा तो वो तब भी ख़रीदारी कर सकेगा।
اس لیے یہ بات تھوڑی سی فرق ہے. اور جب ہم کتاب مقدس کو پڑھتے ہیں تو یہاں 5 مرتبہ نشان لینے کا ذکر ہے. یہاں وہ بات کرتا ہے ایک خاص کنسٹرکشن کے ساتھ، یعنی کہ وہ بات کر رہا ہے چھوٹے بڑے، دولت مند غریب، آزاد اور غلام، یعنی کہ سب. اس طرح کے لفظوں کی دوہری بندش استعمال کی جاتی ہے تو اس سے مراد ہوتی ہے کلیت، کہ یہ سب لوگ، نہ آزاد لوگ اس کے اختیار سے باہر ہیں، نہ غلام لوگ اس کے اختیار سے باہر ہیں، نہ غریب لوگ اس کے اختیار سے باہر ہیں، نہ امیر لوگ اس کے اختیار سے باہر ہیں، اور نہ چھوٹے اس کے اختیار سے باہر ہیں اور نہ بڑے اس کے اختیار سے باہر ہیں، یعنی کہ سب پہ اس نے چھاپ کر دی ہے. لیکن یہاں چھاپ لینے کا ذکر تو ملتا ہے، دانے ہاتھ پر اور ماتھے پہ چھاپ لینے کا ذکر ملتا ہے، لیکن یہ چھاپ لیں گے کیسے، یہ ذکر نہیں ملتا. یہ چھاپ وہ لگائے گا کیسے؟ کیونکہ جب ہم چھاپ کی بات کرتے ہیں تو پرانے دور میں یہ عام سا طریقہ کار تھا کہ غلاموں کے اوپر، جانوروں کے اوپر ایک چھاپ لگائی جاتی تھی اس کے مالک کی. جب بھی کوئی مالک غلام خریدتا تھا تو ان کے اوپر اپنی ایک لوہے کی مہر جو تھی اس کو گرم کر کے اس کے اوپر لگا دیتا تھا، جو اس بات کی علامت ہوتی تھی کہ یہ جانور، یہ غلام یا جو بھی چیز ہے یہ فلاں کی ملکیت. ابھی کچھ ہی دیر پہلے کی بات ہے، ابھی آج سے کوئی 30-40 سال پیچھے چلے جائیں تو ہمارے پاس جب بہت زیادہ کراکری کا سامان نہیں تھا ہوتا تو لوگ ایک دوسرے کے گھروں سے جب سامان مانگتے تھے تو اس کے اوپر وہ اپنا نام لکھ دیتے ہوتے تھے، اور ہوٹلوں پہ جب جاتے تھے تو ہوٹلوں والوں نے اپنی پلیٹس پہ، اپنی کراکری پہ اپنے نام لکھوائے ہوتے تھے. آج بھی اگر آپ بڑے بڑے ہوٹلز میں جائیں جو 5 سٹار ہوٹلز ہیں تو اس میں کہیں نہ کہیں آپ کو ان کی مہر اور نشان ملے گا. لیکن یہ نشان کیسا ہے، یہ مہر کیسی ہے جو وہ لوگ لیں گے جو برے کی بجائے ابلیس کے ساتھ مل جائیں گے. اس حقیقت کو ہمیشہ ذہن میں رکھیں کہ حیوان کا نام اور اس کے نام کا نمبر ایک ہی ہے. یہ 2 چیزیں نہیں ہیں، یہ ایک ہی سکے کے 2 پہلو ہیں. اس کا نام بھی وہ ہو سکتا ہے اور اس کے نام کا نمبر بھی ہو سکتا ہے. یہ دونوں ایک ہی چیزیں ہیں، کیونکہ اگر یہ 2 چیزیں ہوتی تو یہاں یہ نہ لکھا ہوتا کہ اس حیوان کا نام، یا اگر یہ 2 چیزیں ہوتی تو لکھا ہوتا اور. لیکن یہاں یا لکھا ہے، اس کا مطلب ہے اس حیوان کا نام اور اس کے نام کا عدد ایک چیز ہے، 2 چیزیں نہیں. لیکن مسئلہ یہ نہیں کہ یہ چھاپ کیا ہے، یہ حیوان کا نام ہے یا اس کے نام کا عدد ہے. مسئلہ اس سے آگے ہے. مسئلہ یہ ہے کہ 666 ہے کیا. پرابلم یہاں پر آ کر بن گئی ہے کہ یہ جو 666 ہے تاریخ میں کیا ہے. اور میں نے جتنا زیادہ اس کے بارے میں پڑھا اس پچھلے 1 ہفتے میں اتنا ہی زیادہ لوگوں کے علم سے متاثر ہو گیا. میں حیران تھا کہ ان میں سے زیادہ تر لوگ ایسے تھے جنہوں نے کبھی کوئی کتاب نہیں پڑھی ہوگی، کیونکہ کتاب پڑھنے والے کی زبان سے، بات سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ پڑھنے والا شخص ہے یا صرف اس نے ایسے ہی اپنی طرف سے کوئی تشریح، کوئی تفسیر پیش کر دی ہے. آج جب ہم 2020 میں بیٹھے ہوئے ہیں تو ہم جب کہتے ہیں کہ پہلی بار جس شخص کو کہا گیا کہ یہ 666 ہے وہ دراصل یہودا اسکریوتی تھا، جب اس نے بوسہ لیا تو بعض مفسرین نے کہا دراصل اس کا جو بوسہ تھا وہ 666 تھا. لیکن آج جب ہم 2020 میں ہیں، آپ اس کی تشریح آج کے دور سے کرتے ہیں. اور میں حیران تھا کہ سچ مچ سائنس میں آپ بہت آگے نکل چکے ہیں. لیکن یہ علامت یا یہ نشان واضح ہوگا یا غیر واضح ہوگا، یہ جاننا بہت ضروری ہے. اگر کوئی نشان ہے اور وہ یہاں پہ لکھا ہے دانے ہاتھ پہ ہیں اور ماتھے پہ ہیں تو پھر وہ واضح ہونا چاہیے. اگر وہ دانے ہاتھ پہ ہے اور ماتھے پہ ہے اور وہ واضح نہیں ہے تو پھر وہ نشان ہی نہیں. اگر آپ کہتے ہیں کہ یہ کوئی چپ ہے تو پھر آگے دیکھتے ہیں کہ یہ کون سی چپ ہو سکتی.